बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं और मेरी बहन घर के बाहर गली में सब गली के बच्चों के साथ खेल रही थी। मेरी बहन मुझसे 6 साल छोटी थी और उसकी उम्र के मुताबिक उसका बहुत दिल चाहता था कि वो सबके साथ खेले कूदे। मेरी बहन बहुत मासूम थी, अक्सर बच्चों के साथ लड़ झगड़ कर और मार खाकर घर आ जाती। तभी से मैं उसके साथ बाहर खेलने लगी थी ताकि उसे कोई कुछ ना कहे। अभी भी वो खेल ही रही थी जब अम्मा ने अंदर से आवाज़ लगाई। मेरी बहन कहने लगी, आपी मैं नहीं जा रही, अम्मा ने तो हमसे घर के काम ही करवाने हैं। सौतेली माएँ ऐसी ही तो होती हैं, जालिम। मैं उसकी बात पर मुस्कुरा दी क्योंकि मेरी बहन को अम्मा से सख्त चिढ़ थी। वो भी मेरी बहन अदीला से नफ़रत करती थी। मैं चूँकि हर काम खामोशी से कर देती थी, तभी वो मुझसे ज़्यादा कुछ नहीं कहती, मगर अदीला को हर वक्त झिड़कती रहती थी। अम्मा ने दोबारा आवाज़ लगाई तो मैं जल्दी से भागकर अम्मा की बात सुनने चली गई, जो किचन में खड़ी साथ साथ बर्तन ज़ोर ज़ोर से फेंक रही थी और साथ ही साथ गुस्से से ऊंचा ऊंचा बोल भी रही थी। मैं अम्मा का गुस्सा देखकर कांप गई। मैंने अम्मा से पूछा कि क्या हुआ है अम्मा? तो अम्मा कहने लगी, सारे काम पड़े हुए हैं और तुम लोगों को खेलने की पड़ी हुई है, और ये काम कौन करेगा? मैंने हैरत से किचन में चारों तरफ देखा, मगर वहाँ कोई काम करने वाला नहीं था। सभी काम तो सुबह सुबह मैंने कर लिया था, फिर अम्मा किस काम की बात कर रही थी? मैंने सवालिया नज़रों से अम्मा की तरफ देखा और उनसे पूछा कि अम्मा किस काम की बात कर रही हैं आप? अम्मा कहने लगीं कि अदीला कहाँ पर है? उसने सारा दिन कुछ नहीं किया। उसे कहो मेरे कपड़े प्रेस कर दे और जो कपड़े पड़े हैं वो धो दे। मैं हैरत से दंग रह गई क्योंकि अदीला इतनी बड़ी नहीं थी कि वो सब कपड़े धो सकती। मैंने अम्मा से कहा कि अम्मा मैं कपड़े धो देती हूँ और प्रेस भी कर देती हूँ। अम्मा ने आओ देखा ना ताओ और मेरे चेहरे पर जन्नाटेदार थपके अम्मा की तरफ देखने लगी। आंखें आंसुओं से भर रही थी कि यहीं आज अगर हमारी अम्मा जिंदा होती तो वो कभी भी ये जुल्म बर्दाश्त ना करती। मैंने अम्मा से पूछा, अम्मा अगर एक काम मैं कर दूंगी तो इसमें क्या हर्ज है? अम्मा कहने लगी कि खुद तो तुम्हारी माँ मर गई, मगर तुम दोनों की मुसीबत मेरे सर पर डाल दी। अम्मा की एक ही बेटी थी और हमारी एक ही सौतेली बहन थी, मगर वो भी दिमागी तौर पर अपाहज थी। उम्र तो उसकी 15-16 साल थी, मगर दिमाग आज भी उसका बच्चों जितना था। वो हमेशा कमरे में बंद रहती थी। अम्मा उसे कम ही बाहर निकालती थी। अदीला को उससे बहुत चिढ़ थी क्योंकि अम्मा अदीला से ही उसके सारे काम करवाती थी। मैं अक्सर अदीला को समझाती कि वो इस काबिल नहीं कि कोई अपना काम कर सके। अगर तुम उसका काम कर देती हो तो ये तुम्हारे सर पर नेकी है और अम्मा के सर पर एहसान। इसीलिए एहसान करके जताया मत करो। मगर अदीला अभी भी बच्ची थी, कहाँ समझती थी और मासूम भी बहुत थी। अम्मा तन फन करती हुई किचन से चली गई, मगर जाते जाते मेरे पैरों तले से ज़मीन खींच ली जब अम्मा कहने लगीं कि करती हूँ कुछ ही दिनों में इसका बंदोबस्त। ये लड़की ज़्यादा ही मेरे सर पर चढ़ती जा रही है, मैं इतने चोंचले नहीं उठा सकती। मैं अब इन बातों पर परेशान रहने लगी थी कि अम्मा के जहन में न जाने अब और क्या चल रहा था। अम्मा न जाने कौन सा कदम उठाने वाली थी, कौन सी नई चाल मेरी बहन के खिलाफ ये सोच रही थी। खुदा ने अम्मा को इतनी बड़ी आजमाइश बेटी की सूरत में डाला था, मगर फिर भी अम्मा को सिर्फ अपना आप ही दिखाई देता था। मैं अब अदीला को अपने साथ साथ रखती, न जाने अम्मा उसके साथ क्या बुरा कर देती। एक रोज़ मैं और अदीला कपड़े धो रही थी जब एक बूढ़ा सा आदमी हमारे घर आया। उसके पहनावे से लग रहा था जैसे वो बहुत अमीर कबीर हो, मगर वो हमारे गांव का नहीं था। अम्मा बहुत अच्छे थी। अम्मा ने जल्दी से मुझे आवाज़ दी और कहा कि किचन में जाकर जल्दी से मज़ेदार से 2-4 खाने बना दो, मगर तुम्हारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। मैं हैरत से अम्मा को देखती ही रह गई कि अभी तो मैंने कपड़े भी पूरे नहीं धोए थे और अभी अम्मा ने नया हुक्म दे दिया था। मैं जल्दी से खाने की तैयारी करने लगी और अदीला से कहा कि कुछ जो कपड़े बचे हैं वो सूखने के लिए डाल आओ। 1 घंटे में मैंने 2 खाने तैयार कर लिए थे। मैं उस बूढ़े आदमी के सामने खाना लगा रही थी, मगर मुझे उसकी नज़रों से अजीब सी उलझन महसूस होने लगी। वो मुझे बहुत अजीब नज़रों से घूर रहा था। तभी अचानक अम्मा ने गला खंखारा, जिससे वो बूढ़ा आदमी एकदम चौंक गया। मैंने चौंक कर अम्मा की तरफ देखा तो अम्मा उस आदमी से न जाने इशारों में क्या कह रही थी। अब तो मुझे अम्मा पर शक होने लगा था। अम्मा लाजिमन कोई न कोई चाल चल रही थी।
کچھ ہی دیر گزری تھی کہ اماں نے مجھے عدیلہ کو بلانے کے لیے بولا۔ میرا وجود ایک دم کانپ اٹھا۔ میں نے حیرت سے اماں کی طرف دیکھا تو اماں بھی گڑبڑا گئی اور کہنے لگی کہ اس کو بلا کر لاؤ، یہ برتن اٹھا کر صاف کرے۔ میں نے اماں سے کہا کہ میں خود صاف کر لوں گی، اسے بلانے کی کیا ضرورت ہے؟ مگر اماں نے مجھے اس بوڑھے آدمی کے سامنے ہی جھڑک دیا اور کہا کہ جتنا کہا جائے اتنا کیا کرو، جلدی سے جاؤ اور عدیلہ کو بلا کر لاؤ۔ میں جلدی سے گئی اور عدیلہ کو بلا کر لے آئی۔ جیسے ہی عدیلہ آئی، بوڑھے آدمی کی آنکھیں تو چمک ہی اٹھیں۔ کچھ عدیلہ بہت خوبصورت تھی اور اس پر بلا کی معصومیت، کوئی کیسے نہ دیکھ کر حیران ہوتا۔ میری بہن اماں کے سامنے گئی اور ان سے بد اخلاقی کے ساتھ سوال کرنے لگی۔ بوڑھے آدمی نے گھور کر اماں کی طرف دیکھا اور ساتھ ہی وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ اماں بھاگتی ہوئی اس کے پیچھے گئی۔ میں نے بھی جلدی سے عدیلہ کو کمرے میں بھیج دیا اور چھپ کر اماں کے پیچھے چل پڑی۔ اماں نہ جانے اس بوڑھے آدمی سے کیا راز و نیاز کر رہی تھی۔ اماں کی آواز آدمی سے کیا راز و نیاز کر رہی تھی۔ اماں کی آواز مجھ تک تو نہیں پہنچ سکی، مگر اماں بہت گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ آخر کو اماں کو کیا مسئلہ ہو سکتا تھا؟ میں بس یہی سوچ رہی تھی کہ تبھی اماں واپسی کے لیے مڑی تھی۔ میں اماں کو دیکھتے ہی اندر کی طرف آ گئی۔ میں برتن اٹھا رہی تھی جب اماں تن فن کرتی میرے پاس آئی اور کہنے لگی، جب اگلی مرتبہ گھر پر کوئی مہمان آئے تو اپنی بہن کو سمجھا دینا کہ تمیز کے ساتھ بات کرے، ورنہ اگلی مرتبہ بات کرنے کے قابل نہیں رہے گی۔ اماں بڑبڑاتی ہوئی جا چکی تھی۔ میں نے دکھ اور تکلیف سے اپنی بہن کی طرف دیکھا جو چھت پر کھڑی ہماری باتیں سن رہی تھی۔ میں نے اپنی بہن کو سمجھایا اور اس کو اس بات پر آمادہ کیا کہ اگلی مرتبہ وہ کسی بھی مہمان کے سامنے اماں سے بدتمیزی سے بات نہیں کرے گی۔ مگر میں یہ بات نہیں جانتی تھی کہ اماں ہمارے لیے کیا طوفان لانے والی ہیں۔ کچھ ہی روز گزرے تھے کہ وہی بوڑھا آدمی واپس سے گھر پر آیا۔ باہر گلی میں کھیل رہے تھے۔ اس بوڑھے آدمی نے عدیلہ کی طرف عجیب سی نظروں سے دیکھا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی اور وہ اپنی مونچھوں کو تاؤ دے رہا تھا۔ عورت چھوٹی ہو یا بڑی، مگر اپنے سامنے کھڑے مرد کی نظروں کو جانچ لیتی ہے کہ وہ کس نظر سے عورت کو دیکھ رہا ہے۔ مجھے بھی اس بوڑھے شخص سے خوف سا محسوس ہوا تھا۔ میں بہت ڈر گئی تھی۔ کچھ دیر گزری تھی کہ اماں نے ہم دونوں بہنوں کو آواز دی۔ میں نے اپنی بہن کو پھر سے سمجھایا کہ اب کچھ نہ بولنا اور تمیز سے بات کرنا۔ ہم جیسے ہی اندر گئیں تو اماں مجھے کہنے لگی، جا میرے کمرے سے میری بڑی چادر لے کر آ۔ میں جلدی سے چادر لینے چلی گئی، مگر نہ جانے کیسے میرے پیچھے سے کمرے کا دروازہ بند ہو گیا۔ میں نے اپنا وہم سمجھ کر نظر انداز کیا اور پھر سے چادر ڈھونڈنے لگی۔ چادر ڈھونڈ کر میں جیسے ہی دروازے کی طرف لپکی، دروازہ اپنی جگہ جام تھا۔ میں بہت دیر تک دروازہ کھولنے کی کوشش کرتی رہی، مگر ناکام رہی۔ میں جلدی سے اس کھڑکی کے پاس گئی کیونکہ وہاں سے میری بہن کے رونے کی آواز آ رہی تھی، مگر کھڑکی کے باہر کا منظر دیکھ کر تو میرے رونگٹے ہی کھڑے ہو گئے۔ میری آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ وہاں میری بہن کو وہی بوڑھا آدمی گھسیٹتے ہوئے اپنے ساتھ لے کر جا رہا تھا اور میری بہن چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ میں نے جلدی سے کھڑکی کو بجانا شروع کر دیا۔ میں اپنی بہن کو بچانے کی بھیک مانگ رہی تھی۔ میں نے اماں کو کئی بار آواز دی، مگر انہوں نے میری ایک نہ سنی۔ میں کھڑکی میں کھڑی چلاتی رہی، مگر میری اماں کو میری بے بسی پر بالکل ترس نہ آیا۔ وہ بوڑھا آدمی میری بہن کو لے کر جا چکا تھا۔ میں نے اماں کو بے بسی سے دیکھا تو اماں کے ہاتھ میں بہت سے پیسے تھے اور اماں انہیں گن رہی تھی۔ ان کے چہرے پر بہت شاطرانہ مسکراہٹ بھی تھی۔ مجھے اس سب نے بہت تکلیف پہنچائی۔ میں جان چکی تھی کہ اماں نے کیا کیا ہے۔ میں وہاں ہی روتے ہوئے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی تھی۔ میں جان چکی تھی کہ اماں نے کیا کیا ہے۔ میں وہاں ہی روتے ہوئے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی تھی۔ میری تو دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میری بہن کے ساتھ کیسا سلوک کیا جا رہا ہے وہاں پر۔ میں تو بس اتنا جانتی تھی کہ میری اماں نے میری بہن پر ظلم کی انتہا کر دی۔ وہ بہت معصوم تھی۔ مجھے اس وقت جتنی بے بسی محسوس ہو رہی تھی، میں کسی کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی تھی، اور بتاتی بھی کس کو؟ کون سمجھتا میری تکلیف؟ 20 لاکھ کے عوض اماں نے میری معصوم بہن کو ایک بڈھے زمیندار کو فروخت کر دیا کیونکہ وہ سوتیلی تھی۔ میں حیرت سے دنگ رہ گئی کہ اماں نے میری بہن کی تمام زندگی کی قیمت صرف 20 لاکھ لگائی ہے۔ کیا اتنی سستی تھی وہ، جو اماں کو ایک بار بھی اس پر رحم نہ آیا؟
अम्मा ने जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खोला, मैं दौड़ती हुई दरवाजे के पास गई, मगर वहाँ कोई भी नहीं था। वो बूढ़ा आदमी न जाने मेरी बहन को कहाँ ले गया था। मैं वापस आई और अम्मा के आगे हाथ जोड़ने लगी, उनसे मिन्नत समाजत करने लगी। अम्मा से बहुत बार मिन्नत करने के बाद भी मुझे मेरी बहन का पता ना मिल सका। मेरी बहन के अलावा मेरा तो इस दुनिया में कोई भी नहीं था। मेरी बहन तो इस घर से चली गई, मगर अम्मा दिन ब दिन अमीर होती गई। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अम्मा के पास इतना पैसा आ कहाँ से रहा है। एक रोज़ मैंने गुस्से में कह दिया कि आप इतना पैसा कहाँ से लेकर आती हैं? तो अम्मा कहकहा लगाकर हंसने लगी और कहने लगी कि तेरी बहन है तो मुझे कमा कर देने के लिए। मैं अम्मा की बात समझ ना सकी और दिल ही दिल में ये सोचने लगी कि शायद अम्मा ने उसको उस बूढ़े आदमी के घर में काम पर लगवाया है, मगर मैं तो जानती नहीं थी कि मेरी बहन पर कौन सी क़यामत टूट रही है। मैं कुछ तसल्ली में आई और मैंने इस बात को अपने दिल में ही दबा लिया। अब अम्मा के सामने अपनी बहन का ज़िक्र नहीं करती थी, क्योंकि जब जब मैंने अम्मा के सामने अपनी बहन का ज़िक्र किया, तब तब अम्मा मुझ पर भी गुस्सा करती थी। कुछ रोज़ ही गुज़रे थे कि अम्मा को एक फ़ोन आया। मैं भी अम्मा के पास बैठी काम कर रही थी। जब अम्मा फ़ोन को कान से लगाए एकदम चौंक गई। अम्मा के चेहरे पर परेशानी साफ नजर आ रही थी। मैं भी एकदम घबरा गई। अम्मा मेरी तरफ देखने लगी और कुछ देर के बाद फ़ोन बंद कर दिया और सर पकड़कर बैठ गई। मैंने अम्मा से पूछा कि अम्मा क्या हुआ है? सब खैरियत है? सर क्यों पकड़कर बैठ गई हो? तो अम्मा मुझ पर गुस्सा होने लगी और कहने लगी कि तुम्हारी वो मनहूस बहन कुछ देर अगर मुझे कमा कर दे ही देती तो उसका क्या चला जाता? इतनी जल्दी मरने की क्या ज़रूरत थी? मगर एक तरफ अम्मा खुश भी थी कि शुक्र अदा किया उन्होंने मेरी बहन से उनकी जान छूट गई। कुछ दिन के बाद खबर आई कि वो मर गई। अम्मा बहुत खुश हुई, पर मैं खुदा के इंसाफ से डर गई। मैं हैरत से माँ का खुशी से चमकता हुआ चेहरा देख रही थी। क्या हुआ अगर अम्मा सौतेली? अम्मा की बात सुनकर मेरे कान साई साई करने लगे थे। मुझे अपनी समाअत पर यकीन नहीं हो रहा था। अम्मा ने तो बेहिसी की हद कर दी थी। मेरी आंखों में तो आंसू जैसे ठहर से गए थे। मैं तो अपनी जगह से हिल भी नहीं सकी थी, जैसे वक्त रुक सा गया था। लोग कहते हैं वक्त नहीं रुकता, मगर मैं सबको बताना चाहती हूँ कि वक्त रुक जाता है। जब आपका अपना कोई आपसे दूर हो जाए, जब आप जान जाओ कि अब वो कभी वापस नहीं आएगा, जब आप अपने प्यारे को देख ना सको, जब आप उसको अपने पास महसूस ना कर सको, जब आप जानते हो कि जो आपसे दूर गया है उसने कभी वापस नहीं आना, तो वक्त रुक जाता है। मेरी बहन की लाश कहाँ थी मैं ये भी नहीं जानती थी, और जब अम्मा से पूछा तो कहने लगी, हम ऐसी बदकिरदार औरत को घर नहीं लाना चाहते जिसकी न जाने कितने लोगों ने इज्जत खराब की हो। मैं हैरत से दंग अम्मा की तरफ देखती रह गई कि अम्मा ने मेरी कितने लोगों ने इज्जत खराब की हो। मैं हैरत से दंग अम्मा की तरफ देखती रह गई कि अम्मा ने मेरी बहन का सौदा किया था। मैंने अम्मा को गुस्से से कहा कि आपने मेरी बहन का सौदा क्यों किया? तो अम्मा की बात ने मेरे पैरों तले से ज़मीन खींच ली। जब अम्मा ने बताया कि उस बूढ़े ज़मींदार ने बहन के 20 लाख देकर उसको ख़रीद लिया था। बहन से अम्मा नफ़रत करती थी, तभी उन्होंने 20 लाख के इवज़ मेरी बहन को बेच दिया था। इसके बाद वो बूढ़ा आदमी मेरी बहन को कोठे पर छोड़ आया, और जब भी वहाँ कोई गाहक आता था उसमें से 30% अम्मा को भी मिलता था, और इन पैसों से वो अपनी सगी बेटी का इलाज करवा रही थी। मैं औरत का ये रूप देखकर हैरान रह गई, क्योंकि जो औरत का रूप सामने आया था वो मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। मैं तो हैरत से अम्मा की तरफ देखती ही रह गई। मेरी बहन की मौत को 1 महीना हो गया था, मगर मैं इस 1 महीने में 1 मिनट भी चैन से सांस नहीं ख्वाब में आती। पहले पहल जब वो मेरे ख्वाब में आती थी, तब वो खामोशी से बस रोती हुई नजर आती थी। मैं बहुत तकलीफ महसूस करती थी और जान गई थी कि अम्मा ने उसके साथ बहुत बुरा किया है, तभी वो रोती हुई आती है। मैं हमेशा ये सोचती कि न जाने मेरी बहन ने कितनी तकलीफ झेली होगी, न जाने किस किस भेड़िए ने उस पर जुल्म किया होगा। मगर अब एक हैरत अंगेज बात जिसने मुझे दोहरी परेशानी में डाल दिया था, वो ये थी कि अब बहन जब भी ख्वाब में आती तो वो मेरे ख्वाब में आकर कहती, अगली बारी आपकी है। मैं बहुत डर गई थी। सारी रात अल्लाह से माफ़ी मांगती और अपनी हिफाजत की दुआ करती रहती थी। मैं अम्मा से भी कोई बात नहीं करती थी और ना ही उनके सामने जाया करती थी।
میں اکثر سوچتی تھی کہ اماں پڑھی لکھی ہو کر بھی اتنا بڑا گناہ کیسے کر سکتی ہیں؟ کیا ان کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ بھی ایک عورت ہے؟ میں نے تو سن رکھا تھا کہ ایک عورت ہی عورت کا درد سمجھتی ہے، مگر یہاں ایسا نہیں تھا۔ یہاں ایک عورت ہی دوسری عورت کی دشمن تھی۔ میں کام کر رہی تھی جب اماں کچن میں میرے پاس آئیں اور بولی، چھوڑو یہ کام دھام اور جاؤ تیار ہو جاؤ اور آرام کرو تھوڑی دیر۔ میں نے اماں کی طرف حیرانگی سے دیکھا اور تلخ الفاظ بولے کہ کیوں، اب میرا بھی سودا کرنے کا ارادہ ہے؟ مگر اماں حیران ہو کر مجھے دیکھنے لگی اور نہ میں سر ہلانے لگی۔ میری جان تو تب نکلی جب میں نے اماں کی آنکھوں میں آنسو دیکھے۔ میں نے اماں کو نظر انداز کیا اور اپنے کمرے کی طرف چلی گئی، مگر میں نے ساری رات کروٹوں میں گزار دی تھی، یہ سوچ کر کہ آخر اماں کی آنکھوں میں مجھے لے کر آنسو کیوں آئے۔ مگر اگلی صبح میرے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھی۔ جب میں کمرے سے باہر نکلی مگر آج معمول کے مطابق اماں وہاں نہیں تھی اور میری سوتیلی بہن کے کمرے سے عجیب و غریب آوازیں آ رہی تھیں۔ میں خوف زدہ ہوتے ہوئے اپنی سوتیلی بہن کے کمرے کی بہت کم سوتیلی بہن کے کمرے کی طرف جایا کرتی تھی۔ مجھے اس کی حرکتیں بہت عجیب لگتی تھیں، وہ بہت خوفناک لگتی تھی۔ اس کے بال ہمیشہ دو چٹیوں میں بند ہوتے تھے مگر اس کے منہ سے ہمیشہ رال ٹپکتی رہتی تھی۔ وہ بہت بدصورت لگتی تھی۔ میں سوچوں کو جھٹک کر اوپر کمرے میں گئی جس کا دروازہ پہلے سے کھلا ہوا تھا۔ میں نے اندر جھانک کر دیکھا تو وہاں میری سوتیلی بہن کی حالت دیکھ کر میں گھبرا گئی، کیونکہ وہاں میری بہن کو رسیوں سے باندھا گیا تھا۔ میری تو آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ میں جلدی سے آگے گئی تو مجھے دیکھ کر وہ بھی گھبرا گئی، مگر ایک سوچ جو میرے ذہن میں اٹک گئی تھی وہ یہی تھی کہ آخر میری بہن کے ساتھ یہ سب کس نے کیا تھا۔ میرے دماغ میں سب سے پہلے اماں کا نام آیا، مگر نہیں، وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی، کم از کم اپنی سگی بیٹی کے ساتھ تو بالکل بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں ساتھ ساتھ اس کی رسیاں کھول رہی تھی، ساتھ ہی ساتھ دماغ میں کئی سوالات اٹھ رہے تھے۔ میں نے جیسے ہی بہن کو رسیوں سے آزاد کروایا، میری بہن میرے سینے سے لگ گئی، کیونکہ میں اس کو تسلی دے رہی تھی کہ میں اس کی بہن ہوں، وہ پریشان نہ ہو۔ کچھ دیر کے بعد جب میں نے دیکھا تو وہ بالکل ٹھیک ہو چکی تھی، اس کا ڈر ختم ہو چکا تھا۔ تبھی وہ ہوا جس کے بارے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ میری بہن بالکل نارمل انسانوں کی طرح مجھ سے بات کر رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ اماں کو مار ڈالا ان لوگوں نے، نہ جانے وہ کون لوگ تھے، اماں کو مار ڈالا انہوں نے۔ یہ دونوں باتیں میرے پیروں تلے سے زمین کھینچ کر لے گئیں۔ ایک میری بہن کا بالکل ٹھیک سے بولنا اور دوسرا اماں کو مار ڈالنے والی بات۔ مجھے تو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا کہ جو میں دیکھ رہی ہوں وہ ٹھیک ہے یا نہیں۔ میں نے اپنی بہن سے کہا کہ وہ کیسے ٹھیک ہوئی، مگر وہ بس روئے جا رہی تھی اور ایک ہی بات کہے جا رہی تھی کہ اماں کو مار ڈالا، اماں کو مار ڈالا۔ میں بہن کو نظر انداز کر کے جیسے ہی نیچے گئی، وہاں اماں کی لاش پڑی ہوئی تھی اور پاس ہی ایک سفید رنگ کا کاغذ بھی موجود تھا جس پر کچھ لکھا ہوا تھا۔ ایک طرف اماں کی لاش تھی تو دوسری طرف وہ کاغذ، اوپر میری سوتیلی بہن تھی۔ یہ سب کسی ڈراؤنے خواب کی طرح تھا، وہ خواب جس کو دیکھنے کے بارے میں کبھی سوچا نہ ہو۔ زندگی تو جیسے رک سی گئی جب میں نے اس پیج پر لکھی سطر پڑھی جہاں لکھا تھا، میں مجبور تھی، میں گناہگار ہوں تمہاری اور تمہاری بہن کی بھی، میں خود غرض ہو گئی تھی اپنی بیٹی کے لیے، باقی حقیقت تمہیں تمہاری بہن ہی بتا دے گی۔ اس کے بعد کچھ ٹوٹے پھوٹے اور ٹیڑے میڑے الفاظ لکھے ہوئے تھے جن کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں نے وہ پیج وہاں پر ہی پھینک دیا اور اماں کو ہلانے لگی۔ میں نے اماں کا سانس چیک کیا مگر وہ تھم چکا تھا۔ میں جان گئی تھی کہ اب اماں اس دنیا میں نہیں رہی، مگر یہ سب ہوا کیسے تھا؟ کون تھے وہ لوگ؟ میں نے بھاگ کر جا کر گھر کا دروازہ دیکھا جو کہ بند تھا۔ میں اب بہت ڈر گئی تھی۔ اکیلی جان آخر کو کرتی بھی کیا؟ ابا اور اماں کا سہارا بھی ساتھ نہیں تھا، ایک بہن تھی وہ بھی نہ رہی تھی، اور جو رشتے باقی تھے ان کو مجھ سے کوئی غرض نہیں تھی۔ ایک صبح اٹھی تو ماں مر چکی تھی۔ ابھی ماں کو دفنایا بھی نہیں تھا کہ وہ زمیندار مجھے زبردستی اپنے ساتھ لے گیا اور حویلی کے مہمان خانے میں لے آیا، جہاں 11 مرد بیٹھے ہوئے تھے، وہ سبھی زمیندار لگ رہے تھے۔ میں نے حیرت سے پھٹی آنکھوں سے ان سب مردوں کی طرف دیکھا اور پھر اس بوڑھے زمیندار کی طرف، تو وہ مکروہ ہنسی ہنسنے لگا۔ وہ سب مرد میری طرف بہت عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے،
जैसे अभी मुझे खा जाएंगे। मुझे उनकी नज़रों से बहुत उलझन महसूस हो रही थी और खौफ भी महसूस हो रहा था। मगर जो कुछ मैं बर्दाश्त कर चुकी थी, अब मुझ में इतनी हिम्मत आ गई थी कि मैं अपने लिए खुद लड़ सकूं। मैंने बूढ़े आदमी की तरफ देखा और बोला, वो तुम कर चुके हो। तब क्या मेरी माँ ने तुमसे मेरे लिए भी पैसे लिए थे? तभी वो कहकहा लगाकर हंसने लगा और कहने लगा, तू तो उसकी सोने की चिड़िया थी, तुझे कैसे मेरे सामने भेज सकती है? इसी बात पर तो मैंने उसकी जान ले ली, क्योंकि जब मैंने उससे तुम्हारी बाबत पूछा तो वो कहने लगी कि इसको तो मैं मरकर भी तुम्हें ना दूं। इसलिए मैंने भी सोच लिया था कि कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें अपने पास ले ही आऊँगा। तभी मैंने तुम्हारी अम्मा का कत्ल कर दिया। और वो जो तुम्हारी बहन पागल होने का ढोंग करती है, वो भी पागल नहीं है। उसने तुम्हारे साथ धोखा किया है। कभी कभी जिंदगी इतने इम्तिहान लेती है कि इंसान का इस बात से भरोसा ही उठ जाता है कि वो ये इम्तिहान भी पास कर पाएगा कि नहीं। मेरे साथ इतना बड़ा धोखा कैसे हो सकता था? उसी वक्त उस बूढ़े आदमी से एक और आदमी ने मुझे खरीद लिया। मैं बेबस थी, मैं कुछ नहीं कर सकती थी सिवाय उसके साथ जाने के। जितना भी लड़ झगड़ लेती, मैं वहां से नहीं निकल सकती थी। मैंने उस आदमी से दरखास्त की कि वो हराम काम करने की बजाय हलाल कर ले, मुझसे निकाह करके। पहले तो वो मेरी बात ना माना, मगर जब मैंने उसे कहा कि वो मुझसे निकाह कर ले और इसके बाद मुझे तलाक दे दे, तो वो मान गया और उसने मुझसे निकाह कर लिया। निकाह के बाद मैंने अपने शौहर से दरखास्त की कि एक मर्तबा मुझे सिर्फ मेरे घर ले चले, मैं सब हकीकत जानना चाहती हूँ। मगर हैरत की बात यह थी कि वो भी बगैर कुछ कहे मुझे अपने साथ ले गया। और इससे भी ज़्यादा हैरत की बात यह थी कि उसने मुझे शादी के कई रोज़ बाद तक भी तलाक नहीं दी थी। मैं अपने घर गई तो वहाँ सिर्फ मेरी बहन थी, जो एक कोने में खामोशी से घुटने पर सर रखे बैठी थी। मैं उसके पास गई और उसके सर पर हाथ रखा। मैं नहीं जानती थी कि अम्मा की तदफीन वगैरह कैसे और किसने करवाई, और ना मैं जानना चाहती थी। मैंने अपनी बहन से पूछा कि आखिर ये सब माजरा क्या है। मैंने अपनी बहन से पूछा कि आखिर ये सब माजरा क्या है। पहले तो मुझे देखकर वो काफ़ी हैरान हुई और फिर मेरे गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। कहने लगी, हमें माफ़ कर दो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, हमसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया। मेरी सौतेली बहन अम्मा के पहले शौहर में से थी। मैंने उसे हैरानगी से पूछा कि ऐसा भी कौन सा गुनाह हो गया है जो अम्मा भी जाते वक्त माफ़ी मांग रही थी और तुम भी माफ़ी मांग रही हो। तभी वो कहने लगी कि तुम्हारी अम्मा की मौत ऐसे नहीं हुई थी। तुम्हारे अब्बा और मेरी अम्मा ने तुम्हारी अम्मा को धोखा दिया था। मेरी अम्मा एक तवाइफ थी और मैं उन्हीं की बेटी हूँ। मुझे आज तक अपने अब्बा का नहीं मालूम हुआ कि मेरे अब्बा कौन है। तुम्हारे अब्बा मेरी अम्मा पर दिल हार बैठे और उन दोनों से गुनाह हो गया था। फिर मजबूरन अब्बा ने अम्मा से शादी करने का सोच लिया। अब हर रोज़ तुम्हारे अब्बा मेरी अम्मा से मिलने आते, और जब ये बात तुम्हारी अम्मा को मालूम हुई के बाद अब्बा ने मेरी अम्मा से शादी करने का फ़ैसला किया। मगर तब मालूम हुआ कि अम्मा हामिला हैं। फिर उसके बाद अम्मा को एक और बेटी हुई। बेटी होते ही तुम्हारे अब्बा ने अम्मा से शादी कर ली। मगर जब घर आए तो अम्मा ने बहुत शोर मचाया। अब्बा की पहली बीवी अम्मा को कबूल नहीं कर रही थी। 3 साल ऐसे ही गुजर गए। अम्मा ने मुझे शुरू से ही समझा दिया था कि मुझे पागल होने का नाटक करना है। अब्बा को भी अम्मा ने मेरी बीमारी का कह कह कर फंसाया था। अब्बा की पहली बीवी भी हामिला हो गई और उनको भी बेटी हुई, मगर वो बहुत कमज़ोर थी। तभी बेटी को जन्म देते ही इस दुनिया से कूच कर गईं। अब्बा अपनी पहली बीवी की बेटी से बहुत मोहब्बत करते थे। तभी अम्मा को उस बच्ची से भी जलन महसूस होने लगी, क्योंकि उनको लगता था कि अब्बा की सारी जायदाद वो बच्ची ले जाएगी और अम्मा की दोनों बेटियां खाली हाथ रह जाएंगी। तभी अम्मा उस बच्ची से नफरत करने लगी। अब्बा का तो रोड एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया, मगर अम्मा की उस बच्ची को लेकर नफरत ख़त्म ना हुई। मैं भी नाटक कर करके अब थक चुकी थी। तभी अम्मा ने मेरी सौतेली बहन को बेच दिया। लेकिन एक राज जो हमेशा राज ही रहना था, मगर उस बूढ़े आदमी की नज़र अब तुम पर थी। मेरी बहन मुसलसल बोल रही थी, मगर मुझे एक बात समझ नहीं आ रही थी कि बड़ी बहन का पता चल गया, छोटी बहन का भी पता चल गया, मगर फिर मैं कहाँ हूँ? और वो बच्ची जो सौतेली अम्मा की बेटी थी, वो कहाँ गई? जब मैं ज़हन पर जोर डाला तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं दिल ही दिल में दुआ करने लगी कि जो मैं सोच रही हूँ, खुदा ना करे कि वैसा हो।
مگر ہمیشہ ہم جیسا سوچتے ہیں ویسا نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی وہ حقیقت بھی سامنے آتی ہے جو ہم دیکھنا نہیں چاہتے۔ تبھی میری بہن نے جو راز کھولا وہ ناقابل یقین تھا۔ میں نے اپنی بہن کی طرف دیکھا جب وہ بول رہی تھی کہ جب اس بوڑھے آدمی کی نظر تم پر پڑی تو اماں کے ہوش ٹھکانے لگ گئے۔ اب وہ تمہیں خریدنا چاہتا تھا مگر اماں نے اس کو صاف انکار کر دیا اور کہا کہ تم ان کی سگی بیٹی ہو اور وہ کسی صورت تمہیں نہیں دیں گی۔ اسی لیے وہ بوڑھا آدمی اماں کو مار گیا اور تمہیں ساتھ لے گیا۔ بہن اتنا کہہ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، مگر میرے کان بالکل بند ہو گئے تھے۔ دماغ سائیں سائیں کرنے لگا تھا۔ ایک یہ ظلم کم تھا کہ میں ایک طوائف کی بیٹی تھی، اور طوائف بھی وہ جس نے ایک عورت کا گھر تباہ کیا تھا، اس کی موت کی وجہ بنی تھی۔ مجھے وہ گھر جس کے بغیر مجھ سے رہا نہیں جاتا تھا، وہ کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا۔ مجھے ایسا لگا کہ اس گھر میں میرا کوئی حق نہیں ہے۔ میرے شوہر کو جب یہ بات معلوم ہوئی کہ میں کس کی بیٹی ہوں تو اس نے بھی مجھے اپنے ساتھ رکھنے سے انکار کر دیا، مگر مجھے طلاق نہ دی۔ میرے لیے یہی بہت تھا کہ مجھے طلاق نہیں ہوئی تھی۔ میں ہاسٹل میں رہنے لگی، مگر ہاسٹل جا کر مجھے معلوم ہوا کہ میں بھی حاملہ ہوں۔ اللہ نے مجھے ایک بیٹا دیا جس کے سہارے میں زندگی گزار رہی ہوں۔ اب وہی میری کل کائنات ہے۔ میری بہن جس نے ساری زندگی پاگل ہونے کا ناٹک کیا، وہ اب سچ میں ذہنی مریضہ بن گئی تھی۔ ابا کا گھر بالکل بند ہو گیا تھا۔ اس روز علم ہوا کہ کچھ کہانیاں ختم نہیں ہوتی بلکہ وہ ایسے ہی چلتی رہتی ہیں، کبھی نہ ختم ہونے کے لیے۔ کچھ کہانیوں کا اختتام نہیں ہوتا اور نہ ہی کچھ کہانیاں خوشیوں پر ختم ہوتی ہیں۔ اکثر کہانیوں کے آخر میں ملال، نا امیدی، دکھ اور کبھی نہ ختم ہونے والی خواہشات باقی رہ جاتی ہیں جو زندگی کے ختم۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اگر آپ ایسی ہی دلچسپ کہانیاں سننا پسند کرتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی دل کو چھو جانے والی کہانی کے ساتھ۔